सेठी साहब, आपने अहाता कर दिया कि पाकिस्तान ने ये सारी जो सिचुएशन है इसमें क्या रोल प्ले किया और चाइना कहाँ खड़ा है, इस सब के किरदार तो सामने आ गए। लेकिन अब इसमें जो होने जा रहा है उसमें पाकिस्तान का रोल क्या न्यूट्रल रहेगा? क्या ये जो सीज़ फायर है ये मुस्तकिल जंगबंदी में बदल सकता है? कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है? और क्या ये दोनों जो फ़िरक़ैन आ रहे हैं ये बराह रास्त मुज़ाकरात में इन्वॉल्व होंगे, इस्लामाबाद टॉक्स में? देखिए, असली मुश्किल हालात तो अब शुरू होंगे। ये पहला मरहला था इनको इकट्ठा करना, और आपने देखा कितने मुश्किल ऑब्जेक्टिव था, मगर अब फाइनली मिलने जा रहे हैं। अभी बहुत से मरहले क्रॉस करने हैं, बहुत सी मुश्किलात हैं। इसके अंदर बहुत से स्पॉयलर्स होंगे जो चाहेंगे कि ये अकॉर्ड किसी किस्म का इस्लामाबाद अकॉर्ड ना हो, और बहुत सी सेंसिटिविटीज हैं, बहुत सा डिस्ट्रस्ट है बिटवीन ईरान एंड अमेरिका एंड सऊदी अरेबिया एंड यूएई एंड सो ऑन। और इसलिए इस वक्त कुछ नहीं कहा जा सकता, सिर्फ ये कहा जा सकता है कि जो प्रॉब्लम्स हैं वो कौन से हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। तो अगर आप इजाजत दें तो मैं उनको आइडेंटिफाई करूं कि आगे कौन कौन से प्रॉब्लम्स आएंगे जिनको हल करना पड़ेगा। जी प्लीज डू, प्लीज प्लीज। अच्छा, देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो पहले झगड़ा हो गया ना, हाँ कि लेबनान के बारे में, जी। अच्छा, इससे बड़ी क्लियर है, जो सबको पता है एक बात का, वो ये है कि ये जो आखिरी ट्वीट थी ना शहबाज शरीफ साहब की, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पे लेबनान का भी जिक्र किया और कहा है कि ये जो अकॉर्ड है ये उसको भी इंक्लूड करता है, ये डोनाल्ड ट्रंप ने और उसकी टीम ने ओके किया था जी। उन्होंने ओके किया था, वापस पाकिस्तान को भेजा कि ये फाइनल है, हमने इसमें छोटी मोटी तब्दीलियां करनी थी वो कर दी। उससे फॉर एग्जांपल 2-3 लफ्ज हैं पावरफुली हमने अमेरिका के बारे में कि ये किया वो किया, वो डोनाल्ड ट्रंप के लफ्ज हैं, हमें समझ आती है वो। तो इसलिए ये जो था ये अग्रीड एजेंडा था, ये अग्रीड पॉइंट्स थे जो जिसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने ओके किया और जिसको शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया। तो इसमें तो कोई, अब हुआ ये कि उसके फौरन बाद जैसे ये बात आई तो उस वक्त अपने नेतन्याहू ने फोन किया डोनाल्ड ट्रंप को और कहा ये क्या हो गया, हम तो नहीं मानते इस बात को। और उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर बड़ा सख्त प्रेशर पड़ा कि इसको आप निगेट करें, कहीं नहीं, लेबनान आउटसाइड है, एक्सक्लूडेड है जी। और इन्होंने तो इस सोचों में पड़ गए कि अब क्या करें हम, और ये धमकियां दे रहा था नेतन्याहू, और उसके फौरन बाद नेतन्याहू ने अटैक कर दिया ऑन लेबनान, और 300 से ज्यादा लोग मार दिए इन दिस शॉर्ट पीरियड। तो डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर प्रेशर आ गया। डोनाल्ड ट्रंप ने फिर जेडी वैंस को कहा कि इसका जवाब दो यार। तो जेडी वैंस ने जो जवाब दिया वो ये था कि कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, ये उसके लफ्ज है कि ये हो जाता है जैसे ड्राफ्ट एक्सचेंज हो रहे होते हैं, सामने तो नहीं बैठे होते, तो इसमें कोई हमने कुछ कहा उन्होंने कुछ कहा वगैरह वगैरह वगैरह, तो उसने इसको कवर अप करने की कोशिश की। मगर अब सबको इस बात का पता है कि ये इसराइल ने चेंज करवाया, और इसराइल जो है वो इस वक्त सबसे बड़ा स्पॉइलर है इसमें। वो नहीं चाहेगा कि ये अकॉर्ड हो, बिकॉज उसका जो मकसद है वो पूरा नहीं हो रहा, विच वॉज टू डिस्ट्रॉय ईरान वंस एंड फॉर ऑल, और जमीन कैप्चर करे। इसलिए जब ये काउंटर प्रेशर आया तो अब पाकिस्तान की तरफ से और ईरान की तरफ से वापस प्रेशर गया है डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर कि अगर आप ये बात नहीं मानते कि लेबनान एक्सक्लूडेड है तो फिर ईरान नहीं आएगा, क्योंकि ईरान ने ये धमकी दे दी थी कि ठीक है फिर हम नहीं आते, तो देन करना है आप जो करना है कर ले हम। उसके बेसिस के ऊपर मेरा जो ख्याल है कि डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को कहा है कि यार ये तो गड़बड़ हो गई है, तो अच्छा अब ऐसे करो कि तुम इमीडिएटली टॉक शुरू कर दो विद द लेबनीज प्राइम गवर्नमेंट। तो लेबनीज गवर्नमेंट ने फिर टॉक्स का, उनको कहा गया कि आप मांगे टॉक्स, हम आपको टॉक्स देते हैं, तो उन्होंने मांगी टॉक्स, इन्होंने टॉक्स दे दी। अब ये नहीं बताया कब होंगी कैसे होंगी, मगर ये तय हो गया कि इसराइल और लेबनान गवर्नमेंट के साथ टॉक्स होंगी। इसराइल का पुराना मौकफ है कि लेबनीज गवर्नमेंट जो है हिजबुल्लाह को खत्म करे, और वो जाहिर है वो नहीं कर सकते, ना ही वो करेंगे, मगर टॉक्स की बेसिस के ऊपर अब इसराइल ने अपनी बमबारी रोक देगी। तो ये एक, अभी इसराइल एक कदम पीछे हटा बिकॉज प्रेशर पड़ गया डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर। तो एक तो ये मसला जो है मेरा ख्याल है ये सबसे पहले ईरान जो है यही मसला रखेगा। डोनाल्ड ट्रंप के लिए बहुत मुश्किल हालात है, पाकिस्तान के लिए इतने नहीं है, वो तो इज अ गो बिटवीन। पाकिस्तान की तो पूरी कोशिश है कि कोई ना कोई अच्छा नतीजा निकले, बट आई थिंक आई कैन टेल यू दिस दैट डोनाल्ड ट्रंप इज इन ट्रबल। और मैं आज जाते जाते एक बात आप कर दूं, इस वक्त सारा अमेरिका और सारे एनालिस्ट जो है वो बात कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ऑफ रैंप चाहता है। ऑफ रैंप का क्या मतलब है? ऑफ रैंप का मतलब ये है
کیا ہوتا ہے آف ریمپ؟ انگریزی زبان کے اندر ریمپ کہتے ہیں جب آپ موٹر وے جا رہے ہوتے ہیں نا، تو جو راستے میں آپ کو سائڈ لین نکلتی ہے نا کہ آپ جا کے کوئی ریسٹ کر لیں، ریفریشمنٹس کر لیں، واش روم استعمال کر لیں، چائے پانی پی لیں، گاڑی پارک کر کے جائیں، کچھ لے آئیں، پھر واپس موٹر وے پہ آ جائیں، اسے کہتے ہیں آف ریمپ، کہ آپ موٹر وے سے ہٹ کے آف ریمپ چلے گئے. وہ ایک ٹیمپرری پاز ہوتا ہے، جی وہ پرماننٹ چیز نہیں ہوتی، وہ آف ریمپ ہوتا ہے. وہ جی تو ساری جگہ پہ بات یہ کر رہے ہیں کہ آف ریمپ ہے، یہ آف ریمپ نہیں ہے. اس کو ایران آف ریمپ نہیں سمجھتا. ایران کہتا ہے یہ بالکل آپ اپنی جہاز کی سیٹ میں سے ایجیکٹ کریں. ہم نے آپ کے جہاز کو اٹیک کر کے اڑا دیا، اب آپ جہاز سے باہر نکلے یہاں سے. جی نو مور اٹیکس آن اس. تو یہ اٹ از مور لائک این ایجیکشن آف دا سیٹ فرام F-15 اور an F-16 and not an off ramp of a motorway to take refreshments and then come back armed, fully armed and attack Iran all over again. تو یہ this is part of the also discussion that is going to take place. پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اگر یہ خطرات ہیں تو نیتن یاہو کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اتوار کو ان کے خلاف کیسز کی دوبارہ سماعت شروع ہوگی، جو کہ جنگی حالات کے باعث ظاہر ہے ملتوی کی گئی تھی، لیکن جیسے یہ سیز فائر ہوا وہ دوبارہ سے شروع ہونے جا رہی ہے. تو یہ بھی ایک سپوائلر ہو سکتا ہے نیکسٹ. دیکھیے دونوں ڈونلڈ ٹرمپ اینڈ نیتن یاہو آر ان ٹربل. دونوں نیتن یاہو کے خلاف کورٹ کیسز ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ایپسٹین فائلز ہیں، اور اب یہ لوزنگ وار. آپ کو پتہ ہے عائشہ، میں سارا انٹرنیشنل میڈیا جو ہے نا اس کو مانیٹر کر رہا ہوں، آپ لوگ بھی کر رہے ہیں بیٹھ کے. ایوری ون از سیئنگ کہ امریکہ نے ہار گیا ہے، امریکہ ہار گیا ہے، ایران جیت گیا. کچھ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹیکٹیکلی امریکہ جیت گیا ہے، اسٹریٹجکلی ایران جیت گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکٹیکلی بھی امریکہ نہیں جیتا، اسٹریٹجکلی تو ایران جیت گیا ہے. ایران اس وقت ڈرائیونگ سیٹ میں ہے. تو آپ نے کہا کہ اصل امتحان تو اب شروع ہوا ہے. سیٹھی صاحب، آپ کے خیال میں کتنے ادوار ہو سکتے ہیں بات چیت کے؟ اور میں نے آپ سے کہا کہ براہ راست بیٹھنے کے ٹیبل پر آمنے سامنے، اس کے کتنے چانسز ہیں؟ اور پاکستان کا اس میں کردار کیا ہوگا؟ ایز اے نیوٹرل یا میڈیٹر کیا کردار پاکستان ادا کرے گا؟ دیکھیے پاکستان نے صرف میڈیٹر نہیں رول ادا کیا، پاکستان نے اس سے زیادہ بھی کیا ہے. اگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں جو کہ وہ ظاہر ہے ایڈورٹائز نہیں کرنا چاہتے. وہ یہ فار ایگزامپل جب ایران کہتا تھا ہم نہیں آتے، جب یہ امریکہ بھاگ گیا لیبنان سے، ایران نے کہہ دیا ہم نہیں آتے، جاؤ پھر لڑو. تو پاکستان نے پھر ایران کو سمجھایا پیار کے ساتھ کہ نو. اسی طریقے کے ساتھ امریکہ کو سمجھایا کہ دیکھیے اسرائیل کو روکیں. اگر اسرائیل نے بمباری کنٹینیو کی لیبنان پہ تو ایران نہیں آئے گا. ہم ایران کو منوا لیتے ہیں مگر آپ اسرائیل کو کوئی پیچھے ہٹے اور آپ بھی تیاری کر کے آئیں، یہ بات ہونی ہے یہاں. اچھا. تو پھر اسرائیل نے لیبنان کی گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنے کی بات کی اور پیچھے. تو پاکستان نے دونوں کو سمجھایا ہے پیار کے ساتھ، فرملی، کہ اگر آپ چاہتے ہیں اس چیز کو آگے بڑھانا تو دین یو ہیو ٹو ڈو دیز تھنگس، نہیں تو فائدہ کوئی نہیں. ہم تو کوشش کر رہے ہیں مگر. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان نے دونوں کو ہدایت بھی دی ہے، مگر فیصلے ظاہر ہیں ان دونوں کے. اور میں سمجھتا ہوں اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی پاکستان کی تعریف کی ہے، اور اسی لیے ایران کے پریزیڈنٹ اور فارن منسٹر نے بھی تعریف کی ہے کہ پاکستان کے کہنے کے اوپر ہم جا رہے ہیں. تو اس لیے آئی تھنک پاکستان اس وقت بہت اہم رول ادا کر رہا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ دونوں سائڈز چاہیں گے کہ وہ پاکستان کو کسی نہ کسی سٹیج پہ انکلوڈ کریں ان دیز ڈسکشنز. سننے کے لیے چلے ایز این آبزرور صحیح، مگر یہ ہے کہ ایون ایز این آبزرور میرا خیال ہے پاکستان جو ہے وہ بیہائنڈ دا سینس دونوں کو سمجھانے کی کوشش کرے گا اور دونوں کو اکٹھا ہونے کی کوشش کرے گا اور جو آبسٹیکلز ہیں ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کرے گا. اور اس سٹیج پہ پاکستان کو دونوں سائڈز ٹرسٹ کرتی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ بھی ٹرسٹ کرتا ہے اور ادھر ایران بھی ٹرسٹ کرتا ہے. سو صرف یہ نہیں ہے کہ جناب انہوں نے ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کر دیا ہے، پاکستان نے اچھی ایڈوائس بھی دی ہے دونوں سائڈز کو اور بہت محنت کی ہے اور بڑی سنسیریٹی کے ساتھ کی ہے، جس کی وجہ سے ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کی طرف لوگ توجہ نہیں دے رہے. اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے کہنے کے اوپر یو ای نے بھی ایران کے ساتھ وہ جو پریشر پڑ رہا تھا نا کہ آپ بھی جنگ کو جوائن کریں، کہ نہیں، انہوں نے بھی کنڈیم کیا ہے اٹیک آن ایران کی آئل فیلڈز. تو آئی تھنک
اس میں بھی ہلکا سا پاکستان کا رول ہے اور یو اے ای بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹا ہے. سو ویل ڈن یو اے ای, ویل ڈن پاکستان, اور ویل ڈن سعودی عربیہ. اوبیسلی ان کے اوپر تو بہت پریشر تھا مگر پاکستان نے ان کو بھی روک کے رکھا ہوا ہے اور تاکہ یہ ساری معاملہ آگے بڑھے.